बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वेलकम टू सियासी शतरंज। मैं हूं तलत। ख़वातीन और हज़रात, हम जानते हैं कि ईरान के सदर इब्राहिम रईसी 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में है। आज उन्होंने मज़ार इकबाल पे भी हाज़िरी दी है, मज़ार कायद पे भी हाज़िरी दी है। कराची में इस वक्त वो मौजूद हैं। इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हो रही हैं, स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात, ख़ासतौर पर फ़लस्तीन इसराइल जंग के बाद जो सूरत हाल पैदा हो रही है, मेरी नज़र में इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है दौरा। और पाकिस्तान के तमाम मुआशी मसाइल का हल ईरान के पास मौजूद है। वो हमें सस्ता पेट्रोल 50 रुपए लीटर, सस्ती बिजली, सस्ती गैस फराम करने को तैयार है। हम डरते हैं अमेरिका से। अमेरिका ने हमें मना किया है, इंडिया को मना नहीं किया, चाइना को मना नहीं किया, दुनिया भर को मना नहीं किया। पाकिस्तान वो गरीब मुल्क, वाहिद मुल्क है जिसे अमेरिका ने मना किया है, ईरान से कुछ मत लेना, नहीं तो मैं पाबंदियां लगा दूंगा। और आज भी हम देख रहे हैं कि अमेरिका के दफ्तर खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर की जानिब से जो बयान सामने आया है, उसमें भी कह दिया गया है पाबंदियों का खतरा मौजूद है, पाबंदियां पाकिस्तान पे लग सकती हैं। आखिर कब तक हम अमेरिका के कहने पर ईरान से तो तिजारत करते नहीं हैं, फिर अमेरिका के कहने पर हम इजराइल को भी नहीं मानते हैं। कोई एक चीज कर ले ताकि मुल्क के माशी मसाइल हल हो। आवाम बड़े परेशान है। आज भी फ्लोर ऑफ द हाउस असेंबली में यही बात की जा रही थी कि मिनिमम वेजेस है 31-32 हज़ार रुपए, उस पर अमल दरामद तो कराइए। आज भी लोग 15-17 हज़ार में काम कर रहे हैं। इतनी महंगाई के दौर में कैसे कोई आदमी जी सकता है? और इस महंगाई से बढ़कर बड़ा प्रॉब्लम पाकिस्तान का है करप्शन, चोरी। हमने देखा कि आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान में भी इंपॉर्टेंट केस था, जिसके अंदर कहा जाता है कि कंटेनर ट्रैकिंग के ठेकों से मुतालिक केस था, जिसमें करप्शन हुई है, जिसके अंदर अहकाम पहले आ चुके थे कि इन एफबीआर के अफसरान के खिलाफ कार्रवाई हो। तो एफबीआर ने नजरसानी की दरखास्त अदालत में डाल दी कि ये हमारे करप्ट अफसरान हैं, इनके ऊपर कार्रवाई ना करें, नजरसानी करें। इंतहा देखिए, चोरी और फिर सीनाजोरी। यह है निजाम हमारे मुल्क का, जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे। ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी कह दिया कि आखिर क्या वजह है कि चेयरमैन एफबीआर करप्ट अफसरान को बचाना चाहते हैं। क्यों हमारे इदारे ही करप्शन को बचाना चाहते हैं? शायद इदारों की 5 उंगलियां घी में है, इसीलिए वो चाहते नहीं है कि करप्ट अफसरान कहीं यहां से वहां हो, वरना उनका घी आना बंद हो जाएगा। इसीलिए हमने देखा कि आज वजीर आजम पाकिस्तान ने भी एफबीआर के जो चीफ कमिश्नर थे इनलैंड रेवेन्यू के इस्लामाबाद के, उनको और दीगर अफसरान को मुअत्तल कर दिया। वजह यही है, नाअहली है, करप्शन है, चोरी है, हुकूमती एक्सचेकर को नुकसान है। यकीनन आज के प्रोग्राम में तफसीलन इसको डिस्कस करेंगे। आज एक और इशू उठाया गया, वो है मिसिंग पर्संस के हवाले से। हम जानते हैं कि सिंध हाई कोर्ट ने लापता अफराद की बाजियाबी के हवाले से जो कार्रवाइयां हो रही हैं, उस पर अदम एतमाद का इजहार किया और वजारत दाखिला से रिपोर्ट भी तलब कर ली। जिसके बाद हमने देखा कि हमारे वजीर कानून आजम तारड़ साहब वो आए और उन्होंने कहा कि लापता अफराद का मसला रातों रात हल नहीं हो सकता है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में शुरू हुआ था। 2011 में हमने कमीशन भी बना दिया, जिस कमीशन के सरबराह को 15 लाख रुपए तनख्वाह भी जाती है, लेकिन बाजियाब नहीं होते लापता अफराद। हाँ, टैक्स पेयर का पैसा इन कमीशन में जरूर तेल हो जाता है। यकीनन उसके बाद हमने देखा कि शोधा फोरम बलूचिस्तान ने भी अदालत से रुजू किया, दरखास्त दायर की है, और वो कहते हैं कि लापता अफराद की फहरिस्त में जो दहशतगर्दों को शामिल किया जाता है ना, उनके ऊपर भी केस बनाइए। ये जुल्म हो रहा है कि लापता अफराद के साथ बड़ा जुल्म हो रहा है कि दहशतगर्दों को भी उस फहरिस्त में शामिल कर लिया जाता है, और फिर मालूम पड़ता है कि जो दहशतगर्द ईरान में मारा गया है पाकिस्तानी फोर्सेस की कार्रवाई में, वो तो मिसिंग पर्संस की लिस्ट में था। तो ये भी हम आज के शो में इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन यकीनन बहुत सारे और भी ऐसे इशूज हैं जो मैं आज बात करना चाहता हूं। फॉर एग्जाम्पल, हम जानते हैं हम ज़रई मुल्क हैं। पाकिस्तान में गंदम की रिकॉर्ड पैदावार हुई है, गंदम तकरीबन कट चुकी है पाकिस्तान में। हुकूमत ने जो गंदम की खरीदारी का रेट तय किया है वो है 3939 रुपए, और उसके बाद हम देख रहे हैं कि इस वक्त तक हुकूमत ने खरीदारी शुरू नहीं की है, जिसकी वजह से पाकिस्तान भर के किसान परेशान है कि गंदम कटी पड़ी हुई है, हुकूमत खरीदारी नहीं कर रही। जो हुकूमत ने रेट दिया है वो मार्केट में मिल नहीं रहा। मार्केट में मिल रहा है 3100-3200 रुपए, जो कि इंतहाई नुकसानदेह है। हद तो देखिए, इंतहा तो देखिए। हुकूमत गंदम की खरीदारी से पहले बैग्स, बोरियां प्रोवाइड करती है किसानों को, जिन्हें बारदाना भी कहा जाता है सिंध में। वो बैग्स फ्री में दिए जाते हैं। इस दफा उन बैग्स के लिए 400 से 600 रुपए रिश्वत मांगी जा रही है कि पैसे देंगे तो आपको बोरियां मिलेंगी, बोरियां मिलेंगी तो आप पैक करेंगे, पैक करेंगे तो हम आपसे खरीदेंगे जब हमारा मूड होगा। तो क्या वजह है कि किसानों के साथ ये जुल्म हो रहा है? इसके ऊपर भी आज प्रोग्राम करेंगे। मैं हमेशा सोचता रहा हूं कि क्या वजह है कि हमारे मुल्क में निज़ाम अदल इतना तबाह है और इस कदर एतमाद इस निज़ाम से लोगों का कम हो गया है। कराची की खबर आपके सामने रखता हूं। माँ बाप ने अपनी बेटी से का बदला ले लिया। बेटी के साथ इज्तिमाई ज्यादती हुई थी, माँ बाप ने मुकदमा दर्ज करवाया। मुकदमे में जितने भी लोग थे वो बाइज्जत बरी हो गए, जमानतें लेके बाहर आ गए। उसी तरह की गुंडागर्दी उन्होंने जारी रखी। माँ बाप ने और कुछ ना किया। मालूम पड़ा कि वो नौजवान कहाँ हैं, जाके उसमें गोलियां गाड़ दी और अपना बदला ले लिया, क्योंकि वो जानते थे कि निज़ाम उन्हें इंसाफ नहीं देगा, रियासत उन्हें इंसाफ नहीं देगी। उन्होंने कानून अपने हाथ में लिया और इंसाफ ले लिया। तो क्या यही तरीका है पाकिस्तान में इंसाफ लेने का? इसके ऊपर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और यकीनन एक और इंपॉर्टेंट इशू है। मुस्तफा कमाल साहब ने आज असेंबली में, पार्लियामेंट में जो इशू उठाया है, बहुत बार पहले भी उठाया जा चुका है। हम कहते तो हैं कि हम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है,
اور انہوں نے اشارہ کیا ہے 1973 کے آئین کے آرٹیکل 38F کی طرف, اور اس میں واضح کیا لکھا ہوا ہے eliminate ربا as early as possible. وہ پوچھ رہے ہیں 51 سال ہو گئے, ہم پاکستان سے سود کیوں نہیں ختم کر سکے؟ قرآن میں لکھا ہے کہ سود خور دشمن ہے, جنگ کر رہا ہے اللہ سے اور اس کے رسول سے. کیا وجہ ہے کہ ہم اتنے سال سے سود پہ چل رہے ہیں, قرضے پہ قرضے لے رہے ہیں, سود پہ سود دے رہے ہیں؟ سودی نظام ہمارے ہاں رائج ہے. ہمارے ہاں زیادہ تر لوگ جیتے بھی ایسے ہی ہیں کہ پیسے جمع کر کے بینک میں رکھوا دیا, اس سے سود آ رہا ہے, گھر چل رہا ہے, نیشنل سیونگز میں رکھوا دیا, سود آ رہا ہے, گھر چل رہا ہے, اور پھر کہتے ہیں کہ یار ہمارے پیسوں میں برکت نہیں رہی, ہمارے گھر میں برکت نہیں رہی. تو یقیناً مصطفیٰ کمال صاحب نے یہی بولا کہ اس وقت ہم منافق ہیں کیونکہ ہم نے لکھ لیا ہے اور ہم عمل نہیں کر رہے ہیں. اگر ہم اس کو مٹا دیں اپنے آئین سے تو ہم مجرم بن جائیں گے منافق سے, تو ہمیں مٹا دینا چاہیے. پروگرام میں اس سے پہلے کہ میں پینل سے گفتگو کروں, ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں. پینل میرے پاس کمال موجود ہے, لیکن تعارف بریک کے بعد کہیں میں جائے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. بنا وقت ضائع کیے اپنے پینل کا آپ سے تعارف کروائیں گے. کمال پینل کا میرے ساتھ موجود ہیں با کمال لوگ جن سے ہم جانیں گے کہ اس وقت ملک کے حالات کس طرف جا رہے ہیں. PMLN کی عظمیٰ کاردار صاحبہ نے مجھے لاہور اسٹوڈیو میں جوائن کیا. عظمیٰ صاحبہ تھینک یو سو ویری مچ. ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف سے عالمگیر خان صاحب نے. میرے لیے استاد محترم کا درجہ رکھتی ہیں آپ, یقیناً بہت سینئر صحافی بھی ہیں, سینئر اینکر بھی ہیں. ثنا مرزا صاحبہ اس وقت موجود ہیں ہمارے ساتھ. ثنا تھینک یو سو ویری مچ فار یور پریشیس ٹائم. یقیناً سب سے پہلے ہم ایرانی صدر کا ذکر کر لیتے ہیں. آج جب میں نے اپنے نیوز آرگنائزیشن کے کنٹرولر نیوز سے پوچھا کہ آخر کراچی میں اس طرح کرفیو کا سما کیوں ہے, سیکیورٹی اتنی ہائی الرٹ کیوں ہے, اسکول بھی بند کر دیے ہیں, سڑک کراس کرنے نہیں دی جا رہی ہے, گاڑی ایک شخص کو روڈ کراس کرنے نہیں دیا جا رہا, اتنی ہائی سیکیورٹی ہے, تو انہوں نے لائٹر سائڈ نے مجھے جواب دیا, عارف محمود صاحب نے, ہمارے کنٹرولر صاحب نے, کہ شک ہے, ان کو ڈر ہے کہ کوئی ایرانی صدر سے ان کا موبائل نہ چھین لے, اسی لیے سیکیورٹی اتنی ہائی ہے. تو یقیناً میں تو ہنس پڑا, آپ بھی شاید ہنس رہے ہوں گے, لیکن حالات بڑے سیریس ہیں, سیکیورٹی انتہائی ہائی الرٹ ہے. لیکن امریکہ نے جو دھمکی دے دی ہے کہ اگر آپ نے ایران کے ساتھ کوئی ڈیل کی تجارتی, اپنے MOU سائن تو کر لیے, اس پہ عمل کیا, تو پھر آپ کے اوپر پابندیاں لگ سکتی ہیں. عظمیٰ کاردار صاحبہ, ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ پاور سیکٹر ہے, بجلی, پیٹرول, گیس, پانی ہے آف کورس, اور یہ جو پاور سیکٹر ہے اس میں ایران بڑا پاورفل ہے, اور وہ کہتا ہے کہ میں آپ کو 50 روپے لیٹر پیٹرول بھی دوں گا, سستی بجلی بھی دوں گا, سستی گیس بھی دوں گا. پر ہم امریکہ سے ڈرتے ہیں اور ان کی پابندیوں سے ڈرتے ہیں, جبکہ یہ پابندیاں انڈیا پہ نہیں ہیں, چائنا پہ نہیں ہے, دنیا پہ نہیں ہے, صرف پاکستان پہ ہے. اور پھر امریکہ تو یہ بھی کہتا ہے عظمیٰ صاحبہ کہ اسرائیل کو مان لو, ہم وہاں مانتے نہیں ہیں. تو یعنی جہاں ہماری مرضی ہوگی ہم امریکہ کی مانتے ہیں, جہاں ہماری مرضی ہوگی ہم نہیں مانتے ہیں. تو پھر ہم اس بات پر کیوں نہیں مانتے کہ ہمیں لینی ہے ایران سے بجلی, گیس, پیٹرول, ہم کیوں نہیں اس کے اوپر ایک سٹینڈ لیتے؟ عظمیٰ صاحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طلحہ, تھینک یو فار انوائٹنگ می. آپ کے منہ سے تو اچھا نہیں لگتا ہے کہ اتنی سیکیورٹی کیوں ہائی الرٹ پہ کی ہوئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جو ایرانین پریزیڈنٹ کا پاکستان آنا کوئی معمولی بات نہیں ہے, اور آپ کو نے خود ہی ساری سچویشن بھی بتا دی ہے کہ کس طریقے سے امریکہ کو ایک آنکھ نہیں بھاتا کہ پاکستان کی جو گیس پائپ لائن ایران کے ساتھ ہے وہ آگے بڑھے, اور کس طرح سے وہ زرداری صاحب جو سائن کر کے اپنے زمانے میں چلے گئے تھے, اس کو کئی سال گزر گئے ہیں, وہ وہیں ابھی پڑی ہوئی ہے وہ گیس پائپ لائن, اور جو سینکشنز ہیں وہ ہمارے سر پہ تلوار بن کے لٹک رہے ہیں, ایران کے اوپر بھی اور پاکستان کے اوپر بھی. تو یہ ایک بہت بڑی اسٹریٹجک موو ہے کہ وہاں کے پریزیڈنٹ پاکستان آئے ہیں, اور ہمارا فرض بنتا ہے ایز ہوسٹ کنٹری کہ ہم 200% ان کی سیفٹی کو انشور کریں. اور وہ اسلام آباد میں لے گئے, وہاں پہ بہت زبردست ان کی ملاقات ہوئی صدر صاحب سے. اس کے بعد وہ لاہور میں آج سارا دن تھے, آج لاہور میں بھی بالکل ہائی الرٹ تھی سیکیورٹی. وہ خانہ فرہنگ بھی گئے ہیں, ہماری چیف منسٹر نے خود ان کو ریسیو کیا ایئرپورٹ سے, اور وہ ہمارے لیے ایک بہت ایک خوش آئند وزٹ ہے, اور ایک بہت ہمارے فیوچر کے لیے جو ہمارے انرجی کرائسس پاکستان فیس کر رہا ہے اس کے لیے ایک گیم چینجر بھی ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے میں کچھ سال پہلے ایران گئی تھی, اور وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اتنی وافر بجلی ہے, آپ جتنی کہیں ہم آپ کو سستے ریٹ پہ بجلی دیں گے, جتنی آپ کہیں ہم سستے ریٹ پہ آپ کو. آپ نے ان کو بتایا کہ آپ امریکہ سے ڈرتے ہیں؟ نہیں, اب دیکھیں, اب آپ یہ خود سوچیں, اس کے باوجود وہ آئے ہیں نا پاکستان,
اور پاکستان نے کس طریقے سے ان کو سر آنکھوں پہ ویلکم کیا ہے. Well, Uzma تو اس صاحبہ, کی تو کم از کم if you would اس کی ask me, داد دیں, اگر آپ اس کی میں داد داد دیتا ہوں, دیں چلیں آپ پاکستان میں کو, پاکستان کی حکومت کو داد دیں آپ. میں داد دیتا ہوں ایران کو, جس نے اسرائیل پر حملہ کیا, اور اس حملے کے بعد جو صورتحال سنگین ہوئی کہ دنیا بھر کے جو ارد گرد کے ہمارے مسلمان ممالک ہیں سب کو وضاحت دینی پڑی کہ وہ ایران کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیں گے. اور ایران کو یہ بڑا خدشہ تھا کہ ایک بار پھر جس طرح پاکستان نے وار آن ٹیرر میں امریکہ کا, لیٹ می فنش, جس طرح پاکستان نے افغانستان کے خلاف وار آن ٹیرر میں امریکہ کا ساتھ دیا تھا, تو بڑا خدشہ تھا کہ پاکستان دوبارہ امریکہ کا ساتھ دے گا ایران کے خلاف بھی پیسوں اور ڈالر کی خاطر. اس لیے یہ ٹرپ ہونا ضروری تھا, اسی لیے 3 روزہ ٹرپ ہے, اسی لیے اتنا ٹریول کیا جا رہا ہے, اسی لیے سب کو کانفیڈنس میں لیا جا رہا ہے کہ دیکھ لیں بھائی, ہم مسلمان بھائی ہیں آپ کے, آپ بھی اسرائیل کو نہیں مانتے, ہم بھی اسرائیل کو نہیں مانتے, میرے خلاف نہ ہو جانا. ثنا, عثمہ صاحبہ ود یور پرمیشن, ثنا واٹ از یور ٹیک آن دس؟ کیا ہم کبھی جو 4000 میٹرک ٹن تیل روزانہ اسمگل کرتے ہیں ایران کے بارڈر سے, کیا وہ کبھی لیگلی آ سکے گا؟ کیا ہم امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بول سکتے ہیں کہ بھائی ہمیں سستی بجلی پیٹرول گیس لینے دو, ہماری حال خراب ہو چکا ہے, ہماری معیشت تباہ ہو گئی ہے, پاور سیکٹر ڈوب گیا ہے, کب تک آپ کے $1-2 بلین کے لیے ہم ایران کی اتنی بڑی آفر کو ریجیکٹ کرتے رہیں گے؟ یور ٹیک آن دس ثنا. میرا خیال ہے, بہت شکریہ طلحہ آپ کا, میرا خیال ہے کہ ہم کبھی بھی یہ نہیں کر سکیں گے. اس کی وجہ یہ کہ امریکہ نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ امریکہ پاکستان کی سب سے بڑی ایکسپورٹ منڈی ہے. امریکہ نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ ان کے بہت سے سرمایہ کار پاکستان میں ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کرتے رہے ہیں, کر رہے ہیں اور کریں گے بھی. امریکہ آپ کو یہ بھی انڈائریکٹلی بتا چکا ہے کہ اگر ان کا آشیرواد نہ ہو تو IMF سے ایگریمنٹ ہو, ورلڈ بینک سے ایگریمنٹ ہو, انٹرنیشنل جو مختلف بڑی بڑی آرگنائزیشنز ہیں ان سے لون لینے کے پروسیسز ہوں, آپ کے ان تمام کے تمام جو بینیفٹس ہیں ان کو اویل نہیں کر سکیں گے. یہ انڈائریکٹلی ایک میسج ہے. دیکھیں, اگر ہم اس پوزیشن میں ہوتے تو شاید ماضی میں جو ایک بڑا سکسیسفل پروجیکٹ تھا ایران پاکستان گیس پائپ لائن منصوبے کا, ہم اس کو ابھی تک اپنے منطقی انجام پر پہنچا چکے ہوتے. اربوں ڈالر کا اس کے اوپر جو کہنا چاہیے ٹیکس لگنے والا ہے صرف اس بنا پر کہ وہ پینلٹی کی صورت میں پاکستان کے اوپر لگ سکتا ہے کہ ایران کے اینڈ سے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے لیکن پاکستان کے اینڈ سے اس پہ ہم کام ہی نہیں شروع کر سکے. اس کا الٹیمیٹ حل یہ ہے کہ اگر آپ اس میں بھارت جیسے کسی ملک کو شامل کر لیں تو شاید وہ منصوبہ کبھی اپنے اختتام کی طرف پہنچ سکے گا, ادروائز وہ بھی کاغذوں کی نظر ہو جائے گا. ہم اپنے بینیفٹ کے لیے کبھی امریکہ ہو, بھارت ہو, اسرائیل ہو, افغانستان ہو, ہم کسی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ پاکستان کے مفاد میں, یہ پاکستان کی پرائیورٹی ہوتی ہے یا ہونی چاہیے. ہم یہ سب کچھ نہیں کر سکتے. ہم نے ہمیشہ ہر ایشو میں دیکھا ہے کہ عالمی برادری ہمیں کس طریقے سے ڈیل کرتی ہے. میرا خیال یہ کہ اگر فورن پالیسی کی بات کریں تو ہماری فورن پالیسی ہو یا نیشنل انٹرسٹ ہو, ہر چیز کے اوپر ہم کمپرومائز کرتے ہیں. چین کا سی پیک ایک بڑی مثال ہے. جتنا انٹرنیشنل پریشر اس سی پیک کو دبانے کے لیے عالمی برادری کی طرف سے لگایا گیا, اس کا نتیجہ دیکھ لیں کہ سی پیک پچھلے کچھ سالوں میں بالکل ڈیڈ ہو چکا تھا. اب ایک مرتبہ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ اس میں دوبارہ روح پھونکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن جہاں تک بات ہے انلیگل کاموں کی, تو آئی تھنک لیگل کاموں سے تو بہت دور ہے, لیکن ایران ہو یا افغانستان, انلیگلی جتنی ٹریڈ ان دو ملکوں کے ساتھ اور ان دو ملکوں کے تھرو ہو رہی ہوتی ہے, میرا خیال ہے اگر اس کو بھی کنٹرول کر لیا جائے تو شاید بہت کچھ بہتر ہو سکتا ہے. اور اس میں صرف لوکلز انوالو نہیں ہوتے, اس میں صوبائی حکومتیں, ادارے, ان کے افسران, ان کے لوگ, سیکیورٹی اہلکار, نام لے لیں آپ کسی عہدیدار کا, شاید ہی وہ ایسا ہو جو کہ وہ ان صوبوں اور ان علاقوں سے تعلق رکھتا ہو اور وہ اس کے اندر انوالو نہ ہو. یا تو آپ اس گندے کھیل کا حصہ ہوں گے یا پھر آپ کو اس گندے کھیل سے باہر نکال دیا جائے گا. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آپ ان صوبوں میں, ان علاقوں میں ہو اور آپ انلیگل کام کا حصہ نہ بنے, تو آئی تھنک یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ایشو یہ ہے کہ ہم اس چیز کو ٹھیک نہیں کرنا چاہتے. دوسرا, میں اگر اس کو کنکلوڈ کروں اس پوائنٹ کو, ہمیں اس دورے کو اس پہلو سے بھی دیکھنا چاہیے کہ 7 سال کے بعد یہ کوئی سرکاری دورہ ہے جو ایران کی طرف سے کیا جا رہا ہے. اس کا انیشیٹو ایران سے لیا گیا ہے, پاکستان کی طرف سے نہیں لیا گیا. پھر ابھی کچھ ہفتے پہلے پاکستان نے ایرانی بارڈر کراس کر کے وہاں پر جو موجود دہشت گرد تھے ان کو نشانہ بنایا. یہ الگ بات ہے کہ پاکستان اور ایران کے درمیان کوئی مس انڈرسٹینڈنگ تھی جس کی بنا پر پاکستان کو وہ ایکشن کرنا پڑا, ادروائز اس سے پہلے بھی بہت سی کارروائیاں ہوتی رہیں. لیکن کیونکہ ایران نے اس کو پبلسائز کیا اپنے میڈیا کے تھرو, اس کے ریاکشن میں پاکستان کو وہ کارروائی کرنی پڑی. ادروائز ماضی میں دبے لفظوں میں اور دبے انداز میں یہ کارروائیاں ہوتی رہی ہیں لیکن اس کے اوپر بات نہیں کی گئی. میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ ایک ایسی سچویشن میں معاملہ ہو رہا ہے کہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں پاکستان اور ایران کے تعلقات میں بڑی سرمہری آئی, لیکن اب کیونکہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جماعت کے رہنما صدر بن چکے ہیں اور ایک طرف نون لیگ کی حکومت ہے, تو دونوں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی یہ کسی نہ کسی طور خواہش ہوگی کہ ایران سے تعلقات
ताल्लुकात बेहतर किए जाएं और आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि भारत से भी ताल्लुकात बेहतर होंगे। तो आई थिंक फॉरेन पॉलिसी तरजीह हो ना हो, लेकिन ट्रेड इस वक्त इस हुकूमत की मजबूरी है। अगर आपने इकोनॉमी को ठीक करना है तो आपको अपनी ट्रेड को लीगलाइज करने के साथ साथ ट्रेड डोर्स ओपन भी करने पड़ेंगे और उसके लिए आपको ईरान की जरूरत पड़ेगी। लेकिन अच्छी बात यह है कि ईरान की तरफ से दोस्ती का हाथ बढ़ाया गया और मेरा ख्याल है अगर दोस्ती का हाथ बढ़ा के अपनी गलती तस्लीम की जाती है तो इस दोस्ती के हाथ को थामने में कोई हर्ज नहीं है। अग्रीड, वेल सेड। आपने बिल्कुल अच्छी तरीके से इस पूरे इशू को समराइज किया। आलमगीर साहब, आपकी नज़र में, मेरा तो सर ओपिनियन ये है, आप बताएं आप इसे एग्री कर रहे हैं कि डिसएग्री कर रहे हैं, कि ईरानी सदर आकर हमें बता रहे हैं कि मैं आपका दोस्त हूँ, मैं आपका पड़ोसी हूँ, मैं पावर सेक्टर में इंतहाई खुद कफील हूँ, आप मुझसे स्मगल करके इतना सामान लेते हैं, अमेरिका की पाबंदियों से, अमेरिका के डर से आप मेरे साथ ट्रेड नहीं करते हैं, स्पेशली पावर सेक्टर में। अब वक्त आ गया है कि अब आप अपनी सफ़ें दुरुस्त कर लें और अब आप हमारे साथ ताल्लुकात सही करें ताकि हम आपके मुल्क के सारे पावर सेक्टर के प्रॉब्लम सॉल्व कर दें। लेकिन हम अभी भी डर रहे हैं अमेरिका से। आपकी नज़र में क्या हम डरते ही रहेंगे अमेरिका से, या हम होश के नाखून लेंगे और रियलाइज करेंगे कि हमारा पड़ोसी हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है? आलमगीर साहब, देखें, कुछ वक्त पहले ही आपके सामने, कुछ माह पहले, यही इस तरीके की ऑफर, इस तरीके का ऑप्शन हमें रशिया में अवेलेबल था, खुराक की मद में, तेल की मद में, लेकिन हमने बहुत देर की, हम फैसला नहीं कर पा रहे थे और इंडिया वहां पहुंच गया। इंडिया ने अपनी आवाम को उससे मुस्तफीद किया सस्ते तेल से। मकसद सिर्फ ये है कि यहाँ जब तक आपकी इकोनॉमी इंडिपेंडेंट नहीं होगी, आपकी फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट नहीं हो सकती। और फिर आपकी हिस्ट्री ये रही है कि आप जो है वो कभी प्रॉक्सी रहे हैं या कभी जो है वो आप दूसरों की जंगों में मुलविस रहे। याद रहे, रीजन्स डेवलप करते हैं इकट्ठे, ना कि कोई अकेले एक कंट्री। और यहाँ रीजन में जरूरी है कि हम अपने पड़ोस ममालिक से ताल्लुकात बेहतर रखें। हमारी रीजन में तो सुपर पावर्स हैं, चाइना भी है, इंडिया भी है। ये नहीं हो सकता कि आप हर तरफ जंग छेड़ दें, हर तरफ माहौल खराब रखें और किसी और के मफाद में खेल रहे हो। तो हमें जरूरी है कि अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करना चाहिए। और ये अब देखना होगा कि आया इनका ये विजिट, ये इसराइल ईरान टेंशन की उसमें आ रहा है, उस जाविये का हिस्सा है, या ये ट्रेड के जाविये का हिस्सा है। ट्रेड हमें करनी चाहिए, हर मुल्क से करनी चाहिए। ट्रेड को दूसरे मामलात से, दूसरे टेंशन मामलात से अलग रखना चाहिए। और मेरा ख्याल है इंडिया ने ये चीज साबित की। इंडिया और चाइना की एक वक्त में टेंशन थी, उनके बॉर्डर पे टेंशन थी, आपस में लड़ रहे थे, लेकिन साथ ही ट्रेड मुतासिर नहीं हुई, ट्रेड उनकी जारी रही। इसी अंदाज में हमें भी जो सुपर पावर्स हैं इनको समझाना चाहिए, और वो तभी होगा जब आपकी खुददार लीडरशिप होगी, जिनके असासे मुल्क में होंगे, जिनके असासे ही बाहर हों, जो खुद कॉम्प्रोमाइज हों, जो किसी के आशीर्वाद पे आए हों, तो वो क्या इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी लेकर चलेंगे और क्या खुददार फैसले करेंगे वो। यकीनन यकीनन। एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद हम जिक्र करेंगे ऑफ कोर्स पाकिस्तान के बड़े नासूर का, जिसे हम कहते हैं करप्शन, जो हर जगह हो रही है, खुल्लम खुल्ला हो रही है। तफसील ब्रेक के बाद। आज की दो खबरें बताती हैं कि हम एज अ नेशन किस कदर करप्ट हैं, सिस्टम किस कदर करप्ट है। ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने केस आता है। केस में फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू FBR ने दरखास्त की है नजर सानी की। किस चीज पे नजर सानी की? कि जो उनके करप्ट अफसरान हैं, जिनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, उस पर नजर सानी की जाए, करप्ट अफसरान को बचाने की कोशिश की जाए। जिसमें ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कासिफ अली साहब ने कहा कि क्या FBR अपने करप्ट अफसरान को बचाना चाहता है? क्या चेयरमैन FBR करप्शन की सरपरस्ती कर रहे हैं, पुष्टपनाही कर रहे हैं, और वो चाहते हैं करप्शन बढ़े, इसीलिए करप्ट अफसरान के खिलाफ एक्शन ना हो? तो यकीनन इससे वाज़ेह हो जाता है कि FBR, जिसका काम है मुल्क में टैक्स जमा करना, ये कहते रहते हैं बार बार टैक्स नेट बढ़ाएंगे, टैक्स नेट बढ़ाएंगे, सबको टैक्स देना पड़ेगा। वो इसीलिए टैक्स नहीं देते हैं कि उनको मालूम है थोड़ी सी रिश्वत जमा कराओ, टैक्स से बच जाओ। अगर ये रिश्वत का सिस्टम बंद हो जाए, ये करप्शन FBR में खत्म हो जाए, तो फिर आप देखिए कैसे लोग टैक्स नेट में नहीं आते हैं। एट द सेम टाइम हमने ये भी देखा कि वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब ने FBR के इनलैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट इस्लामाबाद के जो चीफ कमिश्नर है, उनको मुअत्तल कर दिया, उनकी टीम के साथ कर दिया। वजह यह बताई, अरबों रुपए के केसेस चल रहे हैं अदालतों में, और ये अफसरान को उन्हें परसू ही नहीं करते, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करते, अदालत जाते ही नहीं है, अदालत में अपना मौकफ पेश ही नहीं करते, हुकूमती मौकफ सही तरह रिप्रेजेंट नहीं किया जाता अदालत में, जिसकी वजह से पाकिस्तान को अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है। लेकिन FBR में अरबों रुपए की चोरी हो रही है। मुझे याद पड़ता है शहबाज शरीफ साहब ने आते ही एक तकरीर की थी कि अगर हम
400 रुपए जमा करता है एफबीआर, तो उसमें से 100 रुपए हुकूमत को मिलता है, 300 रुपए गायब हो जाता है, चोरी की नजर हो जाता है। लेकिन इस चोरी के खिलाफ कोई कुछ नहीं कर पाता। इस स्मगलिंग को रोकने की बात तो सब करते हैं, काम कोई नहीं कर पाता, क्योंकि जब पांचों उंगलियां घी और सर कढ़ाई में हो तो पैसे सबको प्यारे होते हैं। हर किसी को अपने पेट की पड़ी है, इस मुल्क की नहीं पड़ी है। यही सवाल मैं आज अपने मेहमानों के सामने उठाऊंगा। आलमगीर साहब, आपकी तरफ पहले आना चाहूंगा। क्या वजह है कि जो करप्शन का अफरीत है, करप्शन का जिन है, ये पाकिस्तान में लीगल है कि अगर आप करप्ट हैं तो आप सही हैं। वो कहते हैं ना कि शरीफ वो है जिसको मौका नहीं मिला, यानी वो बेचारा बदकिस्मत था कि उसको मौका नहीं मिला इसलिए वो शरीफ रह गया। आखिर हम इस करप्शन से निजात कैसे पाएंगे? और इस सिस्टम के खिलाफ तो कोई जा ही नहीं सकता ना आलमगीर साहब, कैसे जाएंगे? सर मेरा ख्याल है, बड़ी मायूसी के साथ, बदकिस्मती के साथ कहता हूँ कि करप्शन ये बढ़ गया है, करप्शन का इशू ही बढ़ गया है। करप्शन क्या रह गया कि आपके जो सबसे ज्यादा करप्ट होगा वो वजीर आजम होगा, जो सबसे ज्यादा करप्ट होगा वो प्रेसिडेंट होगा, काबीना में सारे नैबज़दा लोग होंगे, गवर्नमेंट में आकर अपने नैब के जो केसेस हैं वो खत्म कराएंगे। तो मेरा ख्याल है कि अब ये एफबीआर वगैरह नीचे अफसरान, ये छोटी छोटी चीजें, छोटी छोटी बातें, छोटे चोर हैं, बड़े चोर हुकूमतों में है। तो मेरा ख्याल है कि ये वही बात है कि जहाँ जिस पर बस चल रहा है वहाँ लाठी चलाई जा रही है। तो अब एफबीआर के मसाइल क्या नहीं पता, क्या ढके छुपे हैं, किस तरीके से इनको इस्तेमाल किया गया। इसी एफबीआर में इन्हीं हुक्मरानों के केसेस थे, वो कैसे खत्म कराए गए, वहाँ उस वक्त अदालतें कहाँ सो रही थी। तो मेरा ख्याल है कि करप्शन के मौजू पर इस वक्त बहस करना, तो ये तो बिल्कुल ही इस वक्त एहतिजाज करना जरूरी है। करप्शन के इशू पे एहतिजाज बनता है, बहस करना मेरा ख्याल है बच्चे बच्चे को पता है कि वो जो हुकूमत में वो करप्शन को करप्शन समझते ही नहीं है। ठीक, सना, आपकी नजर में करप्शन क्या वजह है कि हम अब करप्शन को करप्शन नहीं समझते हैं? हमारे डीएनए का हिस्सा बन गया है, चोरी काम चोरी हमारा नेशनल स्पोर्ट बन गया है। क्या वजह है कि करप्शन इतनी पॉपुलर है पाकिस्तान में? मेरा ख्याल है तलहा मेरे भाई, हम तो बड़े नॉन सीरियस इशू के ऊपर बात कर रहे हैं। मुझे ये बताएं कि आजकल करप्शन हो या झूठ हो, इसके ऊपर किसी के माथे पर कभी बल आते हैं? कभी कोई ये सोचता है? हमारे तो खून में शामिल, आपने सही कहा है, खून में शामिल हो चुका है कि जब तक हम कोई काम करने के, फाइल को आगे बढ़ाने के पैसे ना लें, वो फाइल आगे नहीं चलती, उस फाइल को पहिए नहीं लगते। तो ये बात करना कि जी करप्शन जो है वो बहुत ही बुरी चीज है, नहीं होनी चाहिए। कौन सी सरकारी नौकरी है? सारी जिंदगी मैं भी सिंध में रही हूँ, आप भी सिंध में रहे, मुझे बता दें कि सिंध के अंदर कौन सा ऐसा सरकारी काम है जो बगैर पैसे लिए होता है? पंजाब में कौन सा सरकारी काम है जो बगैर पैसे लिए होता है? किसी की तैनाती हो, किसी को ट्रांसफर करवाना हो, आई थिंक हर काम के लिए रिश्वत बड़ी जरूरी है। और आई थिंक हमें करप्शन के ऊपर बात नहीं करनी चाहिए। माजरत के साथ मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी नाम लूंगी कि खैबर पख्तूनख्वा में इनकी तरफ से एक बड़े ट्रांसपेरेंट सिस्टम की बात की गई, लेकिन मैं खुद चश्मदीद गवाह हूं कि सरकारी मुलाजमीन ठेके लेने के लिए किस तरीके से कैश के नाम के ऊपर वहां पर रिश्वतें लेते हैं। और कम से कम सिस्टम में हमें बाज़ाहिर ये नजर आ रहा होता है कि बड़ा ट्रांसपेरेंट सिस्टम चल रहा है। तो आई थिंक जब आपकी रूट कॉज खराब हो चुकी हो तो फिर कभी भी उस दरख्त को आप तनावर दरख्त नहीं देख सकते हैं। ये जरूर है कि एक चेक एंड बैलेंस का निजाम होना चाहिए। अगर वो हम अदालतों से फ्रॉम टॉप ऑर्डर शुरू करें, अगर वो सरकारी महकमों से हम फ्रॉम टॉप ऑर्डर शुरू करें, तो मेरा ख्याल है कि बहुत सी चीजों को ठीक किया जा सकता है। कभी भी अगर हम नाम लें कि अदलिया में फलां जज रिश्वत लेता है या फौज में फलां फौजी रिश्वत लेता है, तो वो ये कहते हैं कि नहीं नहीं, इसको हाथ नहीं लगाना, ये हमारा इंटरनल सिस्टम है, कैथारसिस का हमारा इंटरनल सिस्टम है, सजा देने का हम खुद करेंगे। ले दे के जो घूम फिर के लोग रह जाते हैं वो आपके सियासतदान रह जाते हैं। सियासतदानों को आप केसेस में फंसा देते हैं। नैब जैसे इदारे को, जिसको फौजी आमिर बनाता है, उसको रखा ही इसी पर्पस के लिए गया था कि सियासतदानों के खिलाफ केसेस बने। तो आई थिंक इस चीज को हमें अंडरस्टैंड पहले करना पड़ेगा कि इस मुल्क में एहतसाब किसका होता है, आम शहरियों का, बिजनेस कम्युनिटी का, या फिर सियासतदानों का। जब तक फ्रॉम अक्रॉस द बोर्ड हर डिपार्टमेंटल लेवल के ऊपर, हर इदारे के लेवल के ऊपर और हर प्लेटफॉर्म के ऊपर एहतसाब का अमल नहीं होगा, तब तक ये चीज ठीक नहीं हो सकती। अगर आप ये कहेंगे कि नहीं फला इदारे का अपना सिस्टम है, फला अदलिया का अपना सिस्टम है, फला जो एक सेक्टर है उसका एक अपना सिस्टम है, तो आई थिंक हर बंदा ये कहेगा कि जी अगर उनका एहतसाब नहीं हो रहा तो फिर हमारा एहतसाब क्यों किया जा रहा है। अगर ये एहतसाब का सिस्टम आप इफेक्टिव कर लें तो मेरा ख्याल है कि आधी बीमारी पाकिस्तान की खत्म हो जाएगी। लेकिन मसला ये है कि यहाँ पर कोई भी बंदा किसी चीज को ठीक करने के लिए तैयार नहीं है। एहतसाब हो या फिर किसी के खिलाफ कार्रवाई हो, वो सिर्फ आम लोगों के खिलाफ होती है, मेरे और आप जैसे लोगों के खिलाफ होती है। जो सियासतदान जब तक एमएनए एमपी ये नहीं बनता है
اس کے خلاف کیسز ہوتے ہیں. جیسے ہی وہ کسی سرکاری عہدے پر آتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ اب میں پاور میں آ چکا ہوں, اب میرے خلاف بھی کیسز نہیں ہوں گے. یہی مسلم لیگ نون کے دور میں پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہوا, یہی پی ٹی آئی کے دور میں مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا, اور یہی میرا خیال ہے اب اگلے ادوار میں پاکستان تحریک انصاف اور اس قسم کی اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک ایسے ویل کے اندر گھوم رہے ہیں جس میں تبدیلی کا کوئی ایلیمنٹ موجود نہیں ہے. جب تک ہم کلمہ پڑھ کے یہ طے نہیں کریں گے کہ ہم نے کل سے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے, تب تک یہ سسٹم کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا, چاہے چیف جسٹس جو مرضی کرنے. اگر لوور کورٹس کے اندر سسٹم خراب ہے تو وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا, چاہے وزیر اعظم جو مرضی کر لیں. اگر وہ سرکاری عہدوں کے اوپر موجود افسران کو سخت ترین سزا نہیں دیں گے, آئی تھنک یہ نہیں ہو سکتا. اور میں شہباز شریف صاحب سے ایکسپیکٹ کرتی ہوں ایز اے بیسٹ ایڈمنسٹریٹر, جو پنجاب میں ان کی پروفائل رہی ہے کہ وہ کوئک رسپونڈ کرتے ہیں, ایکشن لیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو باقی سی ایمز جو مختلف پروونسز میں ہیں. تو آئی تھنک وہ شاید ان سے آپ امید کر سکتے ہیں کہ وہ سسٹم کو تھوڑا بہتر کریں, بیوروکریسی کو تھوڑا سا بہتر کریں. وہ بیوروکریسی جو کہ دیمک کی طرح اس ملک کو کھا رہی ہے, اگر آپ نے اس کو صحیح کرنا ہے تو آپ کو فرام ٹاپ ٹو باٹم ان کا میرا خیال ہے کہ اچھے طریقے سے ایکسرے کر کے اس میں چھانٹی کرنی پڑے گی. ٹھیک. عظمیٰ صاحبہ, اب یقیناً ہم جانتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نوز دا پرائم منسٹر آف پاکستان کو پوری طرح اس بات کا علم ہے کہ کرپشن کتنا بڑا ناسور ہے. اب سوال آپ سے یہ ہے میڈم کہ جو کرپشن روکنے والے ہیں, نیب کا ادارہ ہو تو اس کو آپ کے ہی سینیٹر عرفان صدیقی صاحب سینٹ میں لام والی گالی دیتے ہیں جو 5 انگلیوں سے دی جاتی ہے. ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ جو صوبوں کے اندر ہے وہ بھی ماشاءاللہ سے اتنا کرپٹ ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہ ہو. تو جب ہم کتے کوئی گوشت کی رکھوالی پہ رکھ لیں گے تو گوشت تو نہیں بچے گا, یہ ہمیں معلوم ہے. تو کیا شہباز شریف صاحب یا پی ایم ایل این کے پاس کوئی پلان ہے اس کرپشن کو ختم کرنے کا, یا وہ چاہتے ہیں سسٹم میں کرپشن رہے, ابھی چلنے دو, ابھی گاڑی چلنے دو, ابھی ہمارا سروائیول کا وقت ہے, ہم زندہ رہنے, ڈیفالٹ سے بچ جائیں؟ میرے خیال میں پہلے تو میں طلحہ ذرا عالمگیر صاحب کو مبارک دیتی ہوں. انہوں نے اپنے جو بانی صاحب ہیں ان کا سبق رٹا رٹایا زبردست طریقے سے پیش کیا. ہر ایک کو چور ڈاکو ڈکلیئر کیا, اوپر سے لے کے نیچے تک سب پہ الزامات کی بارش کی, تہمتیں لگائیں. لیکن ان کو یہ شاید بھول گیا کہ ان کے اپنے جو بانی ہیں وہ 4-5 اوپن اینڈ شٹ کرپشن کیسز میں, جن میں ان پہ فرد جرم بھی عائد ہو چکی ہے, کئی میں بیٹھے ہوئے ڈیالہ میں اس وقت. اور ان کے زمانے میں جو یہ ہمیں انہوں نے کہا تھا کہ میں کرپشن کے خلاف جنگ کرنے آیا ہوں, اس لیے میں یہاں پہ پاکستان میں سیاست میں ہوں, تو ہم نے یہ دیکھا کہ جب یہ حکومت میں تھے تو کرپشن کا انڈیکس جو تھا وہ پاکستان میں بڑھ گیا تھا, کم ہونے کی بجائے. اور جو بزدار حکومت ہے وہ کرپشن کا گڑھ تھی, ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور جب بانی صاحب کو بتایا گیا اور کرپشن کی فائلیں لے کے ڈی جی آئی ایس آئی ان کے پاس گئے کہ جی اس کو آپ خدا کے لیے, یہ پروف ہے, یہ ایویڈنس ہے, اس کو ختم کریں, کوئی ایکشن لیں, تو بانی صاحب نے کیا کیا, انہوں نے جو آئی ایس آئی کے جو چیف تھے ان کو اٹھا کے عہدے سے فارغ کر دیا. اب بتائیں شہباز شریف نے کیا کیا؟ یہ جو کرپشن کا جو مانترا کرتے ہیں, ان کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو نواز شریف کی فیملی جن کو ڈیتھ سیل میں رکھا 3.5 سال, ان کو عدالتوں نے باعزت بری کیا ہے. ان کو آپ نے یا میں نے یا کسی اور نے نہیں بری کیا, کیونکہ جو ان کے خلاف کیس بنائے گئے تھے بوگس کیس تھے. اگر ان کے پاس کوئی پروف ہوتا تو یہ ان کو سزائیں نہ دلوا دیتے. تو بات ساری یہ ہے کہ الزامات کی بارش کرنی بہت آسان ہوتی ہے, لیکن جو خود آپ کے گھر میں تانے بانے جب کرپشن کیوں, جو فرح گوگی کدھر بھاگی ہوئی ہے, کہاں چلا گیا وہ سارا؟ میرے سوال کا جواب دیں. اب میرے سوال پہ آئیں, پی ٹی آئی کی برائی بہت ہو گئی, میرے سوال پہ آئیں. بات ساری یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اس وقت, جو شہباز شریف کی جو حکومت ہے, مریم نواز صاحبہ جو ہے پنجاب میں ہے, زیرو ٹالرنس ہے کرپشن کی, زیرو ٹالرنس ہے. اور جو بھی ریفارمز کرنے پڑے ایف بی آر کے ریفارم سے شروع کریں گے, کیونکہ یہ انہوں نے تو 5 ایف بی آر کے چیئرمین بدلے تھے اگر آپ کو یاد ہو. اصل میں ایف بی آر کو ریفارمز کروانے پڑیں گے. ہماری دیکھیں ڈی این اے میں رچا بسا ہے کہ ہم ایف بی آر کے جو افسر ہے اس کو ہم پیسے دے دیں گے کہ ہمارے ٹیکس بچا لو. حکومت کو ہم 1 ٹکا دینے کے روادار. شہباز شریف صاحب کیا کر رہے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے, اس روش کو ختم کرنے کے لیے شہباز شریف پرائم منسٹر کیا کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں نا, یہ ایف بی آر میں ریفارمز کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. اگر آپ نے ٹیکس بیس کو براڈ کرنا ہے تو آپ کو ریفارمز بہت ضروری ہیں. پھر آپ کی جو 500 ارب کی جو چوری ہو رہی ہے بجلی, اس پہ کریک ڈاؤن کرنے ہم جا رہے ہیں.
اس کو ہم نے کنٹرول میں لانا ہے، کیونکہ یہ 500 ارب جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے بلوں میں ان کے اوپر جرمانہ پڑتا ہے، اور یہ پورے ملک کا نقصان ہو رہا ہے اس وقت۔ آپ جو یہ تیسری بات جو یہ آپ نے جو گندم کی بات کی تھی، ادھر بھی کرپشن کو روکنے کے لیے حکومت کوشاں ہے۔ سارا جو پیسہ ہے وہ بیچارے کسان کو نہیں ملتا، وہ مڈل مین لے جاتا ہے۔ وہ یہ جو ڈپارٹمنٹ والے جو یہ آپس میں انہوں نے ونڈ کھاؤ کھنڈ کھاؤ بنائی ہوئی ہے، کسان بیچارے کا تو استحصال ہوتا ہے، پیسہ تو سارے یہ لوگ آپس میں بانٹ کے لے جاتے ہیں، پھر یہ ہورڈنگ کر لیتے ہیں، ذخیرہ اندوزی کر لیتے ہیں، اور بعد میں مہنگے داموں میں جب قلت ہوتی ہے، قلت خود پیدا کرتے ہیں، پھر مہنگے داموں میں یہ گندم نکال کے بیچتے ہیں۔ تو یہ ہمارا جو ہے آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے۔ ہم لوگوں کے 23 کروڑ عوام میں طلحہ ہارڈلی 20 لاکھ لوگ ٹیکس دیتے ہیں۔ میں ایک دفعہ کینیڈا گئی تھی تو وہاں پہ سڑک بن رہی تھی تو لکھا ہوا تھا یور ٹیکسز ایٹ ورک۔ وہاں پہ لوگوں کی جو وہاں پہ 80 ہماری سڑکیں دیکھ کے لوگ بولتے ہیں ٹیکس نہیں دوں گا، 80 to 90% لوگ ٹیکس دیتے ہیں، اور اس ٹیکس سے سارا انفراسٹرکچر بنتا ہے۔ ہماری حکومت کے پاس تو کوئی ٹیکس ہے نہیں، کوئی ٹیکس دینا گوارا نہیں کرتا ہے، اسی لیے آپ کی حکومت تو کنگال رہتی ہے ہر وقت۔ آپ کون سی دنیا کا کاروبار، کون سا دنیا کی حکومت چلتی ہے ٹیکس کے بغیر؟ صاحبہ اگر ہمیں پاکستانی، میں قسم کھاتا ہوں، میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں عثمان صاحبہ کہ آج ہم پاکستانیوں کو معلوم پڑ جائے نا کہ ہمیں ٹیکس کے بدلے کیا ملے گا، ہمیں ایجوکیشن ملے گی، ٹیکس دیں گے تو اس کے بدلے ملے گا نا، آپ کوئی دیں گے تو اس کے بدلے ملے گا نا، ہمیں ٹیکس کے بدلے دیتے ہی نہیں ہیں، آپ تو دیتے ہی نہیں ہیں۔ چلے میں آپ مجھے بولنے تو دینا عثمان صاحبہ، آپ میرے لیے بہت محترم ہے۔ اگر ہمیں ٹیکس کے بدلے تعلیم ملے، صحت ملے، سیکیورٹی ملے، انفراسٹرکچر ملے، ہر پاکستانی ڈبل ٹیکس دے گا، پر ہمیں معلوم ہے کہ ہمیں اگر بیماری لگ گئی تو ہم سڑک پر آ جائیں گے، ہسپتال اتنا مہنگا ہے، بچوں کو اچھی تعلیم دینی ہے، ہم سڑک پر آ جائیں گے۔ میں بھی پریشان ہوتا ہوں اسکول فیس کے لیے۔ اپنے حصے کا آپ دیکھیں، تاجر پہ آپ ٹیکس لگائیں وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں، بزنس مین کو آپ ٹیکس لے کہیں وہ سڑکوں، صرف سیلریڈ کلاس آپ کی ٹیکس دیتی ہے، اور ٹیکس وہ دیتا ہے جو چوری نہیں کر سکتا۔ حکومت کے پاس پیسے کہاں ہوتے ہیں؟ عالمگیر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، عالمگیر صاحب جلدی سے ایڈ کریں، مجھے بریک پہ جانا ہے سر۔ جی میں یہ کہوں گا کہ ایک تو پی ٹی آئی کے دور میں کوئی نیا کیس نہیں بنایا گیا سوائے ایک جو ٹی ٹی سکینڈل تھا، وہ کیس پی ٹی آئی کے دور میں بنا۔ دوسرا میں محترمہ سے پوچھوں گا کہ عثمان بزدار کی گورنمنٹ کو انہوں نے کہا کہ بڑی کرپٹ تھی، عثمان بزدار کو کیوں نہیں پکڑا؟ آپ 16 مہینے آپ کی گورنمنٹ تھی، کیوں وہ آج بری الزما گھوم رہا ہے؟ علیم خان آپ کہتے تھے سب سے بڑا کرپٹ ہے، آپ پکڑے ان کو، آپ پکڑے، آپ نے عالمگیر بھائی میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کروں گا، میں آپ کو کراچی کا ایک قصہ سناؤں گا سر۔ ماں باپ کی بیٹی تھی، اجتماعی زیادتی ہوئی تھی، پولیس نے مقدمہ درج کرایا، عدالت سے باعزت بری ہو گئے، ضمانتیں مل گئی، کھلم کھلا گل رہے تھے۔ ماں باپ کا جو صبر تھا اس کا پیمانہ لبریز ہوا، ان کے پاس کوئی اور راستہ نظر نہیں آیا، جا کے گولیاں مار دی اس نوجوان کو، قانون اپنے ہاتھ میں لے لیا، خود بدلہ لے لیا اپنی بیٹی کا، ان کو انصاف مل گیا، ان کے دل کو ٹھنڈ پڑ گئی۔ ہمارے ملک میں لگ یہی رہا ہے کہ قانون اب حرکت میں نہیں آئے گا، ہمیں سب کچھ خود کرنا پڑے گا۔ مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ود آل ڈیو ریسپیکٹ ڈسکشن کنٹینیو رہے گی، ٹیک اے بریک۔ مصطفیٰ کمال صاحب نے آج فلور آف دا ہاؤس پہ واضح کر دیا ہے کہ ہم منافق ہیں، پوری قوم منافق ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں یہ سودی نظام ختم کرنا ہے، سود نہیں چل سکتا، جلد از جلد ختم کرنا ہے۔ 51 سال 51 ایئرز ہو گئے ہیں اس آئین کو، لیکن کوئی سود کو ختم نہیں کرنا چاہتا، سودی نظام چل رہا ہے، اور قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے واضح کر دیا جو سودی نظام پہ چلے گا اس نے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کی۔ تو جو قوم اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرے گی وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتی ہے، ہماری طرح تباہی ہوگی۔ تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ سودی نظام کیسے ختم ہوگا، لیکن ہمیں یہ بھی سوچنا ہوگا کہ جن لوگوں کی وجہ سے ملک چل رہا ہے ان کے مسائل کب حل ہوں گے۔ فار ایگزامپل کسان نے ریکارڈ پیداوار کی ہے گندم کی جو فکس پرائس نکالی حکومت نے، وہ نکالی 3900 بیچ وہ سکتے نہیں کیونکہ حکومت نے خریداری شروع نہیں کی ہے۔ حکومت کو خریداری سے پہلے کسانوں کو بیگز دینے ہوتے ہیں جسے باردانہ کہا جاتا ہے، اس بیگز کے لیے 400 سے 600 روپے رشوت دی جا رہی ہے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ کھلم کھلا رشوت کا نظام ہے؟ کسان جو کہ بڑی مشکل سے پیداوار کرتا ہے موسمیاتی تبدیلیوں سے مقابلہ کرتے ہوئے، لیکن پھر بھی اس کو اس کی قیمت نہیں ادا کرتی۔ اور جس طرح عظمیٰ کاردار صاحبہ نے پروگرام میں پہلے کہا کہ مڈل مین سارا پروفٹ لے جاتا ہے، آڑتی سارا پروفٹ لے جاتا ہے، اس کو ریٹ ملتا نہیں ہے۔ جب وہ گندم اٹھاتا ہے کسان سے تو 3100 کی اٹھاتا ہے، جا کے فلار مل کو 4000 کی دے دیتا ہے، 900 روپے صرف ٹرانسپورٹ کے کما لیتا ہے پروفٹ۔ تو یقیناً یہ وہ ایشوز ہیں جو میں آج اٹھانا چاہتا ہوں۔ سنا، آئی ول اسٹارٹ ود یو۔ کیا وجہ ہے کہ پاکستان کا کسان نظر انداز ہے؟
इग्नोर्ड है, उसके प्रॉब्लम्स पाकिस्तान के लिए इंपॉर्टेंस नहीं रखते हैं। ये रिकॉर्ड पैदावार गंदम की अहमियत नहीं रखती है। हर साल अरबों रुपए की गंदम गोदामों से सरकारी चोरी हो जाएगी, चूहे खा लेंगे, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इंपॉर्टेंस बस ये है कि 400 से 600 रुपए दोगे तो आपको बोरी मिलेगी जिसमें आप अपनी गंदम डाल के बेच सकोगे। आखिर किसानों के साथ ये जुल्म कब खत्म होगा सना? लेकिन तलहा बात यह है कि मैं शायद उस तरह एग्रीकल्चर की एक्सपर्ट तो नहीं हूं, लेकिन दो बातें जो एक आम इंसान, एक आम पाकिस्तानी होने के नाते मैंने समझी हैं। एक तो ये कि जो हमारे सियासतदान हैं उनकी मिलें और फैक्ट्रियां बंद कर दें। ये जो मिडिल मैन वाला रोल है ना, ये लोअर लेवल के ऊपर तो शायद आम करते होंगे लोग, लेकिन इस मिडिल मैन की एक ब्रैकेट के अंदर हमारे बहुत से ऐसे सियासतदान हैं जिनकी अपनी अपनी मिल्स और फैक्ट्रीज चल रही हैं, और उनको पता होता है कि रेट को कब ऊपर लेके जाना है, कब नीचे लाना है, कब किस चीज का जो है वो स्टोरेज करना है और कब किस चीज को मार्केट में फ्लोट करना है। एक एलिमेंट तो हमें इसको कंट्रोल करने की जरूरत है कि ये जो बीच का आदमी है ना, ये जब इधर से उधर करता है, चीजों को मैनिपुलेट करता है, तो फिर उस वक्त ना हुकूमत के हाथ में कुछ रहता है और ना ही उस किसान के हाथ में कुछ रहता है, क्योंकि हुकूमत आज तक डायरेक्ट किसान के साथ इंटरेक्शन नहीं कर सकी। ये जो बीच का सारा खेल खराब होता है, ये उसी मिडिल मैन का होता है या फिर उन फैक्ट्री और मिल्स मालिकान का होता है जिनके पास ये चीजें बल्क में मौजूद होती हैं या जो बीच में कैप्चर करके उससे बेनिफिट उठाते हैं। दूसरा, मेरे ख्याल में हमारे एक्सपर्ट्स हैं, मेरा ख्याल है कि ऐसे एक्सपर्ट्स को ना मैं समझती हूँ कि फांसी पर लटका देना चाहिए, जो पाकिस्तान में ये प्रिडिक्ट करते हैं कि जी इस साल हमारे पास बम्पर क्रॉप होगी, हमें ये गंदम एक्सपोर्ट करनी चाहिए। अगले साल पता चलता है कि कहत पड़ गया, हमें दूसरे मुल्कों से गंदम मंगवानी पड़ती है। एक साल हम एक सीजन में ये प्रिडिक्ट करते हैं कि चीनी बम्पर क्रॉप होगी, चीनी की इतनी वाफिर मकदार में पाकिस्तान में दस्तयाबी होगी कि हम चीनी 50 मुल्कों में एक्सपोर्ट कर सकेंगे। अगले साल हमें ये पता चलता है कि चीनी की शॉर्टेज है। हम आज तक आटा, चीनी, कपास की सही प्रिडिक्शन नहीं कर सके हैं कि हमारे पास एनुअली राइट सना, सालाना तौर पर कितना होता है। आपको आज भी पता होगा कि मुल्क, दुनिया के कई ऐसे ममालिक है जहां पर गंदम ज्यादा अगर क्रॉप हो जाती है तो वो पानी में बहा देते हैं, लेकिन उसको लो प्राइसेस के ऊपर दूसरे ममालिक को सेल नहीं करते। उसकी वजह यह है कि वो अपने प्राइसेस को एक लिमिट पे फिक्स रखते हैं। तो मैं क्विकली सिर्फ इसको कंक्लूड करूंगी कि हमारे यहाँ जो प्रिडिक्ट करते हैं, जो कागजों में इन तमाम चीजों को एनालाइज करते हैं, उन लोगों की प्रिडिक्शन और एनालिसिस भी दुरुस्त नहीं होता, वो हुकूमत को गलत गाइड करते हैं। तो खुदारा हमें एक्सपर्ट लोगों के ओपिनियंस की जरूरत होती है जो ये बता सकें कि आप साल 2024 में यहाँ खड़े हैं, 2025 और 26 में आप यहाँ खड़े होंगे। अगर ये स्टैट्स भी हमारे ठीक हो जाएं तो हमारी प्रेडिक्शंस जो हैं वो बहुत बेहतर हो सकती हैं और हमारे जो मसाइल हैं वो खत्म भी हो सकते हैं। एक्सपर्ट ओपिनियन का आपने जिक्र किया, तो मेरे साथ एक्सपर्ट मौजूद है, पाकिस्तान के सीनियर एग्रीकल्चरिस्ट है, प्रोग्रेसिव फार्मर है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सिंध आबादकार बोर्ड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, नदीम शाह साहब। थैंक यू सो वेरी मच सर आपकी कीमती वक्त के लिए। शाह साहब, आखिर मेरे एक साथ पड़ोसी हैं, वो सेक्रेटरी फूड रहे हैं सिंध में, और वो ये कहते हैं कि गंदम एक सियासी फसल है, इसके ऊपर सियासत बड़ी होती है और सियासत की वजह से अब किसानों को उनका हक नहीं मिलेगा। इस वक्त ग्राउंड रियलिटी क्या है शाह साहब, वो भी हमें बताइए, और मसले का हल क्या है वो भी हमें बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तल्ला, आपने जो है सही टाइम पे सही इशू को उठाया है। ये एक ऐसा गंदम सियासी गेम है कि इसमें जो है ना कंज्यूमर को फायदा हो रहा है, ना प्रोड्यूसर को फायदा हो रहा है, बीच में मिडिल मैन और जो सियासतदान या जो बिजनेसमैन है, होल्डर्स हैं, वो कमा रहे हैं। हालत ये है कि इस साल गंदम का जो बारदाना आया वो तो काश्तकार को तो नहीं मिला, लेकिन 600-700 रुपए बोरी जो है, खाली बैग जो है वो बेची गई, क्योंकि मार्केट इस वक्त चल रही है 3000 रुपए, गवर्नमेंट का रेट है 4000 रुपए, 1000 रुपए मन का वाज है, इसमें फर्क है। तो जो भी गंदम है वो व्यापारी को बारदाना दिया जा रहा है, वो लेके और जमींदार से, काश्तकार से 3000 रुपए लेके 4000 रुपए बेच रहे हैं गवर्नमेंट को, और फायदा जो है सारा वो मिडल मैन लेके जा रहा है। अब अगर आप ये देखें गंदम के फसल के हवाले से, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमारे पास बम्पर क्रॉप ना सिर्फ सिंध में है बल्कि पाकिस्तान में है। 3.25 करोड़ एकड़ के ऊपर इस साल गंदम लगी है। वो सिर्फ इस वजह से लगी है कि पिछले साल सिंध हुकूमत ने जो 4000 रुपए मन का ऐलान किया था, तो काश्तकारों ने गंदम ज्यादा लगाई थी। अलमिया ये है कि हमारी हार्वेस्टिंग चल रही थी, 7 जहाज इंपोर्टेड गंदम के आके जो है वो वहां पे बर्थ हुए हैं, कराची में उतरे। भाई जब आपका बम्पर क्रॉप है, आप कहते हैं हमारे पास ज़र मुबादला नहीं है, तो आप इंपोर्ट क्यों कर रहे हैं? अब ये आने पे भी इन्होंने सब्सिडी दी होगी व्यापारियों को, 2 महीने के बाद बोलेंगे कि गंदम को कीड़ा काट रहा है, अब इसे एक्सपोर्ट करो, तो फिर इससे जो है उस पर सब्सिडी मिलेगी। मतलब ये एक गेम है, ये एक माफिया है जो खेल रही है अवाम के टैक्स पे।
तो इसका सिस्टम तो ये होना चाहिए, जैसे राइस एक्सपोर्ट कॉर्पोरेशन को खत्म कर दिया तो आज देखें हम $2 बिलियन से ज्यादा का चावल एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसी तरीके से गवर्नमेंट को क्या जरूरत है लेने की, ना ले, छोड़ दें। ये मैंने एक आइडिया फ्लोट किया था कि जो आप जो फ्लोर मिल्स के लिए जो गंदम लेके स्टोर करते हो और फिर सारा साल उसका किराया भरते हो, या आप फ्लोर मिल्स वालों को दे दो, उनके ऊपर चेक और बैलेंस रखो। और वो साल के एंड में या चूहे खा लेते हैं या चोरी कर लेते हैं सरकारी अफसर। चूहे तो खाते नहीं है, 2 पैर वाले चूहे खाते हैं, 4 पैर वाले चूहे नहीं खाते, 2 पैर वाले चूहे खाते हैं। वो सुबह उठा के ले जाते हैं। 70 अरब रुपया पिछले साल का लोन है फूड डिपार्टमेंट के ऊपर, 100 अरब रुपए उन्होंने इस साल लोन लिया है। भाई आप जब आवाम को दे ही नहीं सकते रिलीफ, तो क्यों 170 अरब रुपए घुमा रहे हो? उससे वो शहरों में आप सस्ता आटा दे दो, वो सब्सिडी आप कंज्यूमर को दे दो। ना काश्तकार को मिल रही है, ना कंज्यूमर को मिल रही है, आप व्यापारियों को दे रहे हो। और तो इस तरीके से अच्छा प्रोक्यूरमेंट भी इन्होंने 1.5 महीना देर से शुरू की है, जब तक गंदम फार्मर्स के पास है। क्यों पास्को सुस्ती क्यों कर रहा है शाह साहब? पास्को सुस्ती क्यों कर रहा है? भाई पास्को तो लेता है 1 लाख टन जी, सिंध गवर्नमेंट लेती है 14 लाख टन। इस साल उन्होंने टारगेट रिड्यूस किया, 8 लाख टन पे आ गए। तो पास्को के तो चंद सेंटर हैं, ज्यादा नहीं है। हैदराबाद में है, कोई एक सांगड़ में होगा, ऐसे 2-4 हैं। पास्को इतने ज्यादा परचेजिंग यहाँ से नहीं करती, वो पंजाब से ज्यादा करती है। वहां पे कितना टारगेट है वो मुझे पता नहीं है। शाह साहब कोई उम्मीद है शहबाज शरीफ से, कोई उम्मीद है आपको कि वो सिस्टम सही करेंगे, कुछ किसानों का सोचेंगे? देखें जी, शहबाज शरीफ की टीम में जो बाबू बैठे हैं इस्लामाबाद में, उनको एग्रीकल्चर का ए भी नहीं आता। और शहबाज साहब को ये टाइम ही नहीं है, फुर्सत ही नहीं है कि वो काश्तकारों से मिलें और बात करें। हमेशा कहते हैं कि रीढ़ की हड्डी है, रीढ़ की हड्डी है। उसी रीढ़ को, हड्डी को ये जो है हथौड़े से, हैमर से हर साल कूटते हैं, फिर वावेला मचाते हैं कि जी ये हो गया, वो हो गया, वो हो गया। जैसे बीबी अभी थोड़ी देर पहले कह रही थी कि कोई प्लानर ही नहीं है। अब वो आदमी इस्लामाबाद से बैठ के एग्रीकल्चर की पॉलिसी बनाता है, जिसने धूप, सर्दी, गर्मी शीशे के अंदर से देखी है, बाहर कभी निकला ही नहीं है। उसे ज़राअत का पता ही नहीं है, तो वो क्या बनाएगा? अभी तक कपास का जो है वो उन्होंने इंडिकेटिव प्राइस नहीं फिक्स की है। आप देखेंगे अभी एंड सीजन हो रही है कपास की बुआई की, तो क्या हम फिर दोबारा इंपोर्ट क्लब में जाएंगे क्या? मतलब ये सही आदमी को सही जगह पे बैठाते ही नहीं है, मनपसंद आदमी को लेकर आते हैं ऊपर, फिर वो बैठ के जो है वो करते हैं। फिर ठीक है जी, इस मसले के लिए एक और कमेटी बना दो।